10 मुहर्रम के दिन जब इमाम हुसैन के साथी असहाब औलाद शहीद होने लगे, जनाब अब्बास बार बार इमाम हुसैन की खिदमत में आते हैं और दस्ते अदब को जोड़कर अर्ज करते हैं, ऐ मेरे मौला, उन कूफियों और शामियों की क्या औकात कि आपका पानी बंद करें, आपकी औलाद को कत्ल करें, मुझे इजाजत दें उस फौज यजीद को खत्म कर दूं। इमाम हुसैन ने फरमाया, अब्बास, मेरे नाना ने मुझे कहा था कि तेरे खून से इस्लाम बचेगा। लोगों ने खैबर, खंदक, ओहद और बदर में बनी हाशिम की शुजाअत देखी है, लेकिन करबला में बनी हाशिम का सब्र देखेंगे। अब्बास, सब्र करो। जनाब अब्बास अपनी वफा को आंखों में थमाए देखते रहे और लाशें ढाती रहीं। इतनी देर में नन्हे नन्हे हाथ लेकर बीबी सकीना जनाब अब्बास के पास आईं और कहने लगीं, चचा अब्बास, 3 दिन गुजर गए, मैंने पानी नहीं पिया। चचा, मैं सबकी प्यास देखकर सब्र करती रही, लेकिन अगर अस्कर को पानी ना मिला वो तड़प तड़प कर जान दे देगा। चचा अब्बास, थोड़ा सा पानी लेकर आएं ताकि मैं अस्कर को पिलाऊं, शायद मेरा अस्कर चंद दिन और जिंदा रह जाए। ये कहना था कि जनाब अब्बास की आंखें नम हो गईं। वो नन्ही शहजादी को लेकर इमाम हुसैन की खिदमत में आए और अर्ज करने लगे, ऐ मेरे आका, आपने सबसे अब तक मुझे जंग की इजाजत तो ना दी, लेकिन इन बच्चों की प्यास अब नहीं देखी जाती। या तो दुआ करें मैं मर जाऊं, या तो मुझे इजाजत दें ताकि मैं नहर से उनके लिए पानी लेकर आऊं। इमाम हुसैन ने फरमाया, अब्बास, अगर इजाजत लेनी है तो जाओ अपनी बहन जैनब के खेमे में, अगर वो तुम्हें इजाजत देती हैं तो पानी लेने चले जाना। जनाब अब्बास बीबी सकीना को लेकर बीबी जैनब के खेमे के बाहर बैठ गए। बीबी सकीना को कहा, सकीना जाओ मेरी आका ज़ादी से कहो उनका गुलाम आया है। बीबी सकीना बीबी जैनब को लेकर जैसे ही खेमे के दर पर आईं, जनाब अब्बास ने 10 से अक़दस को जोड़कर अर्ज की, मेरी आका ज़ादी, मुझे इजाजत दें ताकि मैं नहर से पानी ले आऊं, सारे बच्चे तड़प रहे हैं। ऐ मेरी शहजादी, मुझे इजाजत दें। बस ये कहना था, बीबी जैनब रोने लगी। जनाब अब्बास ने दस्ते अदब को जोड़कर अर्ज की, ऐ मेरी आका ज़ादी, अगर मुझसे कोई गुस्ताखी हुई हो तो माफ कीजिएगा। बीबी जैनब ने फरमाया, अब्बास, तुमसे गुस्ताखी नहीं हुई, मुझे अपने बाबा का जमाना याद आ गया। मेरे बाबा ने कहा था, जैनब, एक वक्त आएगा जब तुम्हें कैदी बनाया जाएगा, तुम्हें रस्सियों में कैद करके बाजारों से गुजारा जाएगा, बेपर्दा करके तुम्हें पत्थर मारे जाएंगे। तो मैं कहती थी, बाबा, जिसका अब्बास जैसा भाई हो वो बाजारों में कैसे जाएगी। अब्बास, आज मुझे पता चल गया कि मैं कैदी भी बनूंगी, मुझे पत्थर भी मारे जाएंगे। जब हजरत अब्बास मशक और अलम लेकर बीबी सकीना के कहने पर इमाम हुसैन और बीबी जैनब से इजाजत लेकर पानी लेने नहरे फुरात की तरफ बढ़े, तो तारीख ने लिखा कि ऐसा शेर की तरह हमला किया कि फौज यजीद के सिपाही हिलने लगे। हजारों के लश्कर को चीर के जब हजरत अब्बास नहरे फुरात तक पहुँचे तो पहला कदम नहर के किनारे पर रख कर फरमाते हैं, ऐ पानी, तू यहाँ मारा मारा फिरता है, क्या तुझे पता नहीं हुसैन के बच्चे 3 दिन से प्यासे हैं। जनाब अब्बास का ये रौब देखकर पानी तड़पने लगा और नहरे फुरात में कुछ ऐसी हलचल मची कि वो अपने कद से ऊंचा होने लगा और खयाम हुसैनी की तरफ बढ़ने लगा। जनाब अब्बास के कानों तक ये आवाज आती है, ए अब्बास, इस पानी को हुक्म ना दें कि वो हुसैन के खेमे की तरफ रवा हो, क्योंकि अल्लाह की मर्जी ये है कि अल्लाह की तमाम नेमतें अल्लाह के महबूब के घर से दूर रखी जाएं, ताकि वो हर सख्ती सह कर भी अल्लाह के दीन को बचाने में कामयाब हों। ए अब्बास, ये शुजात का इम्तिहान नहीं, सब्र का इम्तिहान है। जनाब अब्बास जैसे ही अपने बाबा के लहजे को महसूस करते हैं तो फरमाते हैं, ए मेरे प्यारे बाबा, मैं तो अपने आका के बच्चों के लिए पानी लेने आया हूँ। फिर आवाज आती है, ए अब्बास, जो तू पानी मशक में भर रहा है, ये पानी रसूलुल्लाह के बच्चों की प्यास नहीं बुझाएगा, क्योंकि जैसे ही तुम लश्कर की तरफ पलटोगे तुम्हें शहीद किया जाएगा। इस मशक के पानी को जमीन पे बहाया जाएगा और आले नबी तेरे अलम को गिरते हुए देखकर ज़ारो कतार रोते रहेंगे। जब ये बात जनाब अब्बास के कानों तक पहुंची, उस वक्त आप पानी को मशक में ले रहे थे और आपके दोनों हाथ नहरे फुरात में थे। आपने उस वक्त दुआ मांगी, ऐ मेरे अल्लाह, मेरी आकाज़ादी सकीना से पहले इन हाथों को पानी लगा है, अब जब मेरी आकाज़ादी या मेरा मौला मेरी लाश को देखें तो ये हाथ मेरे साथ ना हो।
جیسے ہی آپ نہر فرات کی طرف بڑھے فوج یزید میں کوہرام مچ گیا۔ سب کہنے لگے کہ حسین کے خیموں تک اگر پانی پہنچ گیا تو ان پر فتح حاصل کرنا ناممکن ہو جائے گا، عباس کو روکو۔ حضرت عباس بہادری کے ساتھ سب پر وار کرتے ہوئے نہر فرات تک پہنچ کر نہر پر قبضہ کیا اور مشک کو بھرنا شروع کر دیا۔ جب جناب عباس پانی بھر رہے تھے تو گھوڑے کو دیکھا جس پر آپ سوار ہو کر آئے تھے، تو آپ کا گھوڑا آپ کو حسرت کی نگاہ سے دیکھ رہا تھا۔ تو غازی عباس نے کہا، اے میرے گھوڑے، تو بھی میری طرح 3 دن سے پیاسا ہے، پانی کیوں نہیں پیتا؟ گھوڑا رونے لگا اور رو رو کے اپنی زبان میں کہنے لگا، اے میرے آقا، مجھ سے زیادہ تو آپ پیاسے ہیں، پہلے آپ پانی پئیں، اس کے بعد میں پانی پیوں گا۔ حضرت عباس گھوڑے کی بات سن کر رونے لگے اور گھوڑے سے کہا، اے میرے گھوڑے، تو اپنے آقا کے بغیر پانی نہیں پیتا، ذرا یہ تو سوچ، میرے آقا حسین 3 دن سے پیاسے ہیں، ان کے بچے بھی پیاسے ہیں، اگر میں پانی پی لوں گا تو حسین کی ماں کو کیا منہ دکھاؤں گا؟ حضرت عباس پانی سے مشک کو بھر کے خیمے کی طرف روانہ ہوتے ہیں۔ جب یزیدی فوج نے یہ منظر دیکھا تو ان میں ہلچل مچ گئی۔ کسی ایک نے کہا کہ تیروں کی بارش کر دو، غازی عباس بچ کر نہ جانے چاہیے اور پانی خیموں تک نہ جانے پائے۔ ادھر سے تیروں کی برسات ہو رہی تھی، لیکن غازی عباس گھوڑے کی رفتار تیز کرتے رہے اور سوچتے رہے کہ آج کچھ بھی ہو جائے، پانی سکینہ تک پہنچانا ہے۔ اتنے میں کسی ظالم نے جناب عباس کے بازوؤں کا نشانہ بنایا۔ ایک بازو پر تیر لگا، جناب عباس کا ایک بازو قلم ہو گیا۔ جناب عباس نے پانی کا مشک دوسرے بازو میں اٹھا لیا اور گھوڑے کو تیز دوڑاتے رہے۔ اتنے میں کسی ظالم نے دوسرے بازو کا نشانہ بنایا، دوسرا بازو بھی قلم ہو گیا۔ غازی عباس نے مشک اور علم اپنے دانتوں سے اٹھایا اور گھوڑے کو تیز دوڑانے لگے۔ اتنے میں کسی اور ظالم نے منہ کا نشانہ بنا کر تیر مارا، تیر جناب عباس کی آنکھ میں لگا۔ پھر کسی ظالم نے مشک کا نشانہ بنایا، مشک کو تیر لگنا ہی تھا، پانی بہنے لگا۔ اتنے میں کوئی ظالم جناب عباس کے سر پر وار کرتا ہے، جناب عباس گھوڑے سے گرنے لگتے ہیں۔ ادھر حسین اور بی بی زینب خیموں سے جناب عباس کے علم کو دیکھ رہے ہیں کہ کبھی علم دائیں ہوتا ہے، کبھی علم بائیں ہوتا ہے۔ جب علم گرنے لگتا ہے تو بی بی زینب نے کہا، اے اللہ، آج ان ظالموں نے اسلام کا پرچم گرا دیا ہے۔ مولا حسین نے جب علم کو گرتے ہوئے دیکھا تو دوڑتے ہوئے غازی عباس کے پاس آئے۔ امام حسین جناب عباس کے سر مبارک کو اپنی گود میں رکھتے ہیں۔ جناب عباس عرض کرتے ہیں، اے میرے آقا، مجھے معاف کرنا، میں نے کوشش تو بہت کی لیکن سکینہ تک پانی نہ پہنچا سکا۔ امام حسین نے فرمایا، عباس، اللہ کی مرضی ہے کہ ہم پیاسے شہید ہوں تاکہ ہماری پیاس کو قیامت تک یاد رکھا جائے۔ غازی عباس نے کہا، اے میرے مولا حسین، میں آپ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ امام حسین نے فرمایا، کہو میرے بھائی، میں حاضر ہوں۔ غازی عباس نے کہا، میں نے اپنی ماں سے سنا تھا، جب میں پیدا ہوا تھا سب سے پہلے میں نے آپ کی زیارت کی تھی۔ آج جب اس دنیا سے جا رہا ہوں تو آپ کی زیارت کرنا چاہتا ہوں، لیکن میری آنکھ میں ظالموں نے تیر مارا ہے اور دوسری آنکھ خون سے بھری ہے۔ اگر آپ کو تکلیف نہ ہو تو میری آنکھ سے خون صاف کریں تاکہ میں آپ کی زیارت کر سکوں۔ امام حسین نے خون صاف کیا۔ جناب عباس نے جی بھر کر اپنے بھائی امام حسین کی زیارت کی۔ ابھی زیارت کر ہی رہے تھے کہ امام حسین نے فرمایا، اے میرے بھائی، میں بھی ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ ساری زندگی تم نے مجھے آقا اور مولا کہا، آج تم مجھے بھائی کہہ کر پکارو۔ غازی عباس نے فرمایا، کہاں فاطمہ تو زہرا کا بیٹا، کہاں کنیز کا بیٹا۔ بس یہ کہتے کہتے غازی عباس نے امام حسین کے قدموں پر سر رکھا اور امام حسین نے فرمایا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ سلام ہو جناب عباس علمدار پر، سلام ہو اہل بیت پر، سلام ہو امام حسین پر۔